बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और एक बहुत बड़ी ख़बर भी है। ये ख़बर मेरे नहीं बल्कि एक ऐसे सहाफ़ी जो इस वक्त मुल्क से बाहर है मगर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म में उनका बड़ा नाम है, मेरी मुराद अरशद शरीफ से हैं। उन्होंने एक बहुत बड़ी खबर दी है और वो हंगामा खेज खबर है। लेकिन उससे कबल खबर की तरफ आने से कबल मैं जरा आपको बताना चाहता हूं कि जो मौजूदा सूरत हाल है इसको आप यूं देख लीजिए। जब ये रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, इसका वाहिद मकसद ये था कि जब ये नई हुकूमत यानी पीडीएम की हुकूमत आएगी तो मामलात थोड़े से थम जाएंगे। मामलात थमने के बजाय मामलात मजीद उलझते गए। यानी जो हैंडलर्स का ये एक गुमान था कि जो मौजूदा पीडीएम की हुकूमत है ये अवाम के दुखों का मुदावा करेगी, ये अवाम के लिए कुछ रिलीफ फराहम करेगी, ये इकॉनमी को थोड़ा सेट करेगी, ये पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा जो पहले से तबाहशुदा था उसको मजीद तबाही से बचाएगी, मगर इन्होंने तो उसका भी बेड़ा गर्क कर दिया। तो ये चीज़ें उनके वहमो गुमान में थी, उनकी सोच में थी और इसी तरीके से वो तमाम चीज़ें चल रही थी जो एक स्क्रिप्ट के मुताबिक था। मगर जो हैंडलर्स ने जो असेसमेंट की थी इनके हवाले से वो सब गलत की गलत साबित हुई। मिसाल के तौर पर यानी जो इकोनॉमी का सूरत हाल है इस वक्त, यानी आप इमरान खान की हुकूमत से इसका मुआवजा कर ले तो इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क आ चुका है। मिफ्ता इस्माइल साहब तावीलें ढूंढ रहे हैं मगर तावीलों से भी काम नहीं चल रहा। अब तकरीबन 5 से 6 माह हो चुके हैं मगर अब तक ये स्टेबिलिटी आई नहीं है और उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि एक तो ये प्रिपेयर नहीं थे और जब प्रिपेयर नहीं थे तो एक मखलूद हुकूमत है और मखलूद हुकूमत में एक दूसरे को सही तरीके से प्रेशराइज भी कर रहे हैं। तो इस मामले को देखते हुए उनकी जो ये असेसमेंट्स थी कि पाकिस्तान जो डेमोक्रेटिक मूवमेंट है वो अवाम की दुखों का मुदावा करेगी और इस तरीके से उनको कुछ रिलीफ फराहम करेगी, मगर ऐसा हुआ नहीं। अब जब उनकी असेसमेंट गलत साबित हुई तो उन्होंने ये सोचा कि अब अगर मजीद हम मामलात को आगे बढ़ाते हैं, अगर हम मजीद इस तरीके से इनको सपोर्ट कर अपनी साख तो उन्होंने मुतासिर की पाकिस्तानी अवाम। यानी इस वक्त आप इमरान खान की सिर्फ इमेजिन कीजिए कि उनकी मकबूलियत का अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि जिस टीवी चैनल पर वो बैठते हैं उसकी रेटिंग यहाँ पर चली जाती है, जहाँ वो इंटरव्यू देते हैं वो पाकिस्तान भर में फैल जाता है, जहाँ पर वो गुफ्तगू करते हैं वो अगले टॉक शोज में डिस्कस किया जाता है। उनकी 1 मिनट की गुफ्तगू पर घंटों के प्रोग्राम्स होते हैं, उनकी एक एक लॉजिक पर बेतहाशा डिबेट किया जाता है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती है, रिबर्ट करते हैं। तो एक इम्पैक्ट तो उनका है पाकिस्तान की इस वक्त जो अगर मकबूल तरीन लीडर की हम बात कर रहे हैं इमरान खान की, तो उसका एक इम्पैक्ट है, अलग इम्पैक्ट है। और इसको आप यूं समझ लीजिए कि उनकी जो असेसमेंट थी कि इमरान खान ठप करके बैठ जाएगा, ये खत्म हो जाएगा, ये दोबारा उठने के काबिल नहीं रहेगा, वो गलत साबित हुई। अब जब वो चीज़ें गलत साबित हुई तो इनका ये ख्याल था, जो हैंडलर्स है बुनियादी तौर पर उनका ये ख्याल था कि चलो अगर उनकी मकबूलियत बढ़ती भी है तो हम इनकी मकबूलियत को मुख्तलिफ टैक्टिक्स से इस्तेमाल करके इसको रोक देंगे। मगर वो कुछ नहीं रोका क्योंकि सोशल मीडिया 21वीं सदी का ज़माना है, आप सबको मालूम है। हम बताते रहे कि ये चीज़ें नहीं रुकने वाली, आप चाहे जितनी कोशिश आप इसकी कर ले वो रुकती नहीं है। तो इस चीज़ को देखते हुए उन्होंने ये फैसला कर लिया कि अब ना तो जो ये इम्पोर्टेड सरकार है, जो हैंडलर्स जिनको चला रहे हैं, ना इनसे ये काम बन रहा है, ना ये सही काम कर सकते हैं, ना आवाम के लिए कुछ रिलीफ फराहम कर सकते हैं, ना इकोनॉमी को ठीक कर सकते हैं, ना जो साख मुतासिर हुई है उस साख को डिफेंड ये कर सकते हैं, बल्कि ये उल्टी तरीके से यानी बड़े बुरी तरीके से फंस चुकी है। और जब ये आप इसको यूं समझ लीजिए कि अब ये टर्निंग पॉइंट है। अब होगा क्या? अब जो खबर मैं आपको स्टार्ट में देने वाला था उस खबर को आप समझिए। अरशद शरीफ ने खबर दी कि सितंबर के पहले हफ्ते में 2 बड़ों की, जो बनीगाला से ताल्लुक रखते हैं और पिंडी से ताल्लुक रखने वाले, इन दोनों के दरमियान एक मुलाकात हुई है। और मुलाकात का बुनियादी तौर पर एजेंडा क्या था, मुलाकात में क्या क्या चीजें डिस्कस हुई हैं, मुलाकात से क्या क्या असेसमेंट्स निकाली गई हैं, मुलाकात में किन किन चीजों से रिवर्स होने का फैसला किया गया है, और इमरान खान की जो कल की बुनियादी तौर पर एक इंटरव्यू था, उस इंटरव्यू में बुनियादी तौर पर जो बातें की हैं क्या वो एक स्क्रिप्टेड गुफ्तगू थी, इस पर भी सवालात अब उठ रहे हैं। यानी एक तरफ ये खबरें आ रही हैं
کہ عمران خان انڈائریکٹلی یہ کہہ رہے کہ جو آرمی چیف کا معاملہ ہے وہ تھوڑا سا ڈیلے کر دیا جائے. ایکسٹینشن کا ورڈ یوز نہیں کیا, بڑا یعنی انٹیلیجنس طریقے سے انہوں نے یہ باتیں کی کہ معاملات کو تھوڑے سے آگے لے کر جایا جائے, پہلے الیکشن کروایا جائے. یہ ایک تجویز آئی ہے, اب اس پر ڈیبیٹ ہوگی, اب باقاعدہ طور پر اس پہ ڈیبیٹ ہوگی. اچھا, دوسری طرف جو ہینڈلرز جو امپورٹنٹ سرکار ہے, انہوں نے یہ تہیہ کیا ہوا تھا کہ یار ہم ان کو یعنی وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے تو ہم سے وہ سارے غلط فیصلے کروا دیے جو آپ کرانا چاہ رہے تھے. یعنی جس طرح آپ بچے دودھ پیتے بچے جسے کہتے ہیں, آپ وہ ہے کہ آپ سے انہوں نے غلط فیصلے کروا دیے. آپ کی کھوپڑی کام نہیں کر رہی تھی اس وقت جب آپ یہ حکومت میں آ رہے تھے. آپ کے دماغ اس وقت کہاں پر تھا, آپ کوئی بات نہیں کر سکتے تھے. آپ لوگوں کے اپنے سیاسی ساتھ کہاں پر ہیں؟ کیا آپ نے ہمیشہ کسی دوسرے کے بیساکھیوں پر چلنا ہے؟ کیا دوسرے سے امید آپ نے رکھنی؟ تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے تو ہم سے وہ فیصلے کروا لیے جو بڑے بڑے فیصلے تھے. ان فیصلوں کو کروانے کے بعد اب دوبارہ آپ عمران خان کو ہمارے سروں پر مسلط کریں. تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں, آپ نے یا تو عمران خان کو نااہل ہی کر دو, ختم ہی کر دو, اس سیاسی کھیل سے نکال دو, ورنہ ہم یہ کھیل تو جیت نہیں سکتے. اور واقعی اس طرح بالکل ایسی بات ہے کہ عمران خان اگر ہے اور نیکسٹ الیکشن ہو جاتے ہیں تو اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ 2/3 اکثریت کے ساتھ آئیں گے. نہ صرف 2/3 اکثریت کے ساتھ آئیں گے بلکہ آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو موجودہ حکومت کے کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے لیے فائدے لیے, اور بڑے بڑے انکشافات اس پر ہوں گے جو کہ آنے والے دنوں میں اس کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا. تو باقاعدہ طور پر اب اس پر کام ہو چکا ہے. جو پنجاب کی حکومت کے حوالے سے خبریں چل رہی تھی کہ وہاں پر بھی خطرہ ہے, ابھی بھی خطرہ ہے میری خبر کے مطابق, لیکن آج پرویز الہی صاحب نے اپنے کچھ ایم پی ایس سے باتیں کی ہے, ان سے ملاقات کی ہے. اس ملاقات میں بڑی اہم چیزیں بھی ڈسکس ہوئی ہے, اور بنیادی طور پر یہی پنجاب کی تبدیلی کے حوالے سے بات ہوئی کہ کسی طریقے سے پنجاب کی جو تبدیلی کو رکوایا جا سکے. وہ کاف لیگ کا اس میں بڑا اہم کردار ادا کر سکتی ہے. اور اس جو پرویز الہی نے ملاقات کی, اس ملاقات کے بعد کچھ لوگوں سے انہوں نے جب بات چیت کی, انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی ابھی خطرہ نہیں ہے, لیکن ہاں کوششیں ضرور کی جا رہی ہے. اور ابھی تک عمران خان سے چونکہ پس پردہ کچھ بات چیت چل رہی ہے, اگر ان سے بات چیت کنفرم ہو جاتی ہے تو پھر پنجاب کا خطرہ بھی ٹل جائے گا. پھر الیکشنز کے حوالے سے بات چیت ہوگی, پھر مذاکرات کا ایک دور شروع ہو جائے گا. اور عمران خان اس لیے آج ان نے اعلان بھی کیا کہ جناب میں اسی سپٹمبر میں مارچ کا اعلان کروں گا. وہ پریشر بلڈ کرنا چاہ رہے ہیں, ایک طرف یہ پریشر بلڈ کریں گے, دوسری طرف وہ بتا دیں گے کہ جناب اب ہم سے نہیں سنبھل رہا, اب خود سنبھال لیجیے. تو پھر نہ یہ یہاں کے رہیں گے نہ وہاں کے رہیں گے, اور پاکستان کی جو سچویشن ہے سیاسی طور پر ایک مرتبہ پھر سے آج جو سپٹمبر کے مہینے میں آپ کو انتہائی گرم ہوتی ہوئی بھی نظر آئے گی. جو آج عمران خان کا ایک نیریٹو تھا, اور جس طریقے سے انہوں نے کچھ صحافیوں سے ملاقات کی اور اس پر ایک انہوں نے بیانیہ بنایا. تو یہ آج کی اہم تفصیلات تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نہیں آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. اس کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.